أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ النور جو ہم نے سبقاً شروع کی ہوئی ہے، ایک رکوع ہم نے سورۃ النور کا مکمل سیکھ لیا ہے۔ اب ہم سورۃ النور رکوع نمبر 2 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورۃ النور کا رکوع نمبر 2 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذین، پہلے لفظ پر ہی غنہ کر کے پڑھیں گے۔ ان الذین جاءوا بالافک، جاءوا، جیم کو لمبا کریں گے، جاءوا بالافک، بالافک عصبۃ منکم، عصبۃ منکم لا تحسبوه، لا تحسبوه
शर्रल लकुम, शीन रा जबर शर, रा लाम जबर रल, शर्रल, लाम जबर ला, शर्रल लकुम, शर्रल लकुम, बल हुआ खैरुल लकुम, बल हुआ खैरुल लकुम, लिकुल्लि इम्रिइम मिनहुम मक्तसबा, लिकुल्लि इम्रिइम मिनहुम मक्तसबा। यहां पर देखें, लाम जेली, काफ लाम पेश कुल, लाम मीम जेर लिम, लिकुल्लिम, राजिरी, हमजा दो, जेर मीम इम, लिकुल्लिम्रिइम, मीम नून जेर मिन, हा को मीम मुशद्दद के साथ मिलाया जाएगा, मीम साकिन को छोड़ देंगे। लिकुल्लिम्रिइम मिनहुम मक्तसबा, मक्तसबा, मिनल इस्मी, मिनल इस्मी, वल्लजी, वल्लजी तवल्ला, वल्लजी तवल्ला किब्रहू मिनहुम, किब्रहू मिनहुम लहू अज़ाबुन अज़ीम, लहू अज़ाबुन अज़ीम, लौला इज़ समिअतुमूहु, लौला इज़ समिअतुमूहु, समिअतुमूहु, ज़न्नल मुअ्मिनून, ज़न्नल, ज़न्नल, यहां पर झटका देकर पढ़ेंगे, मुअ्मिनून, यहां पर भी झटका दिया जाएगा। वल मुअ्मिनातु, ज़न्नल मुअ्मिनून वल मुअ्मिनातु बिअन्फुसिहिम खैरन वक़ालू, खैरन वक़ालू हाज़ा इफ्कुम मुबीन, हाज़ा इफ्कुम मुबीन, लौला जाऊ अलैहि, लौला जाऊ अलैहि बिअरबअति, बिअरबअति शुहदा, ये लफ्ज शुहदा है, वक्त की हालत में हमजा को छोड़ देंगे। शुहदा फ़इज़ लम यअतू, फ़इज़ लम यअतू बिश्शुहदाई, बिश्शुहदाई
فأولئك فأولئك عند الله فأولئك عند الله هم الكاذبون هم الكاذبون ولولا فضل الله ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا ورحمته في الدنيا والآخرة والآخرة لمسكم فيما أفضتم لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم عذاب عظيم إذ تلقونه إذ تلقونه تا زبر تا لام قاف زبر لق قاف واو زبر قو إذ تلقونه تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس بأفواهكم ما ليس गुन्ना किया जाएगा यहाँ पर मा लैसा लकुम बिही इल्मु व तहसबूनहु मा लैसा लकुम बिही मा लैसा लकुम बिही इल्मु व तहसबूनहु इल आइन लाम जेर इल मीम दो पेश वाव मु वाव जबर वा इल्मु व तहसबूनहु हय्यिना यहाँ पर अगर वक्त किया जाए तो ये लफ्ज हय्यिना पढ़ा जाएगा हय्यिना वहुवा इंदल्लाहि वहुवा इंदल्लाहि अज़ीम वलौला वलौला इज़ समिअतुमूहु वलौला इज़ समिअतुमूहु कुल्तुम मा यकूनु
قلتم ما يكون لنا قلتم ما يكون لنا أن نتكلم हमजा नून जबर अन नून जबर ना गुन्ना करके पढ़ेंगे अन नतकल्लम नतकल्लम बिहादा सुब्हानक हाजा बुहतानुन अजीम हाजा बुहतानुन अजीम वायुब यहाँ से यइज़ुकुमुल्लाहु यइज़ु यइज़ुकुमुल्लाहु अन तऊदू अन तऊदू लिमिस्लिही लिमिस्लिही अबदन अबदन इन कुन्तुम मुमिनीन इन कुन्तुम मुमिनीन मुमिनीन वयुबय्यिनुल्लाहु वयुबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति लकुमुल लकुमुल आयाति वक्त की हालत में आयात पढ़ा जाएगा वल्लाहु वल्लाहु अलीमुन हकीम अलीमुन हकीम इन्नल्लज़ीना इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना युहिब्बूना अन तशीअल फाहिशतु अन तशीअल तशीअल फाहिशतु फिल्लज़ीना आमनू फिल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद्दुनिया अज़ाबुन अलीमुन फिद्दुनिया वल आखिरती वक्त की हालत में वल आखिरह पढ़ा जाएगा वल्लाहु यअलमु वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून वल्लाहु यअलमु व अंतुम
لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم सामीन मोहतरम, सूरतुन नूर का रुकू नंबर 2 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون